अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी सी यूट्यूब की फ़ैमिली, कैसे हैं आप सब लोग? सुबह बख़ैर। आपको वेलकम करते हैं जी एक नए व्लॉग में। और आज का व्लॉग जो है वो खदीजा से शुरू हुआ है। वो सुबह-सुबह उठकर घर की सफाई कर रही है। आपको दिखाना चाह रही थी, मैं यही आपके साथ शेयर कर रही थी कि आज मैंने सारे सोफ़े हटाए हैं इसके लाउंज के। सुबह ज़रा जल्दी उठ गई थी मैं, क्योंकि मैंने कल देखा तो बहुत गंद पड़ा हुआ था यहाँ। तो सोफ़ों के नीचे से भी कोई हफ़्ते 2 हफ़्ते के बाद सफाई होनी ज़रूरी है। तो ये ज़िम्मेदारी जो है वो खदीजा पूरी कर रही है। वो कह रही है कि मैं सफाई करूँगी, और इसने अली के साथ मिलके आप यकीन करें कि सारा काम करवाया है। पहले इसने झाड़ू दिया है, वो मैं इसमें शायद नहीं रिकॉर्ड कर सकी। उसके बाद इसने कारपेट इकट्ठा करवाया है और सारे काम करवाए हैं। और जी आप लोग सुनाएं, क्या हाल चाल है आपके? हमारा व्लॉग आप देख रहे हैं। कल मैंने अपना इंट्रोडक्शन का व्लॉग दिया था, वो आप में से किस किस ने देखा? और अगर किसी ने नहीं देखा तो अभी उसको ज़रूर देख लीजिएगा। उससे ये होगा कि मेरे बारे में सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएगी, और मेरी बातों को और रोज़मर्रा की रूटीन को समझने में आपको आसानी होगी। तो साथ में ये है कि हमारे चैनल को प्लीज़ आप सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। जिन लोगों ने अभी तक नहीं किया, ज़्यादा व्यूज़ जिनके आते हैं उन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ। तो इसके बगैर जो है वो फिर मुमकिन नहीं हो पाएगा कि हमारा चैनल आगे जा सके। तो लिहाजा प्लीज़ आप लोग इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो अभी हो रही थी जी घर की सफाई, और साथ में 3-4 काम थे और भी करने वाले, इसलिए आज मैं ज़रा जल्दी उठी हूँ। क्योंकि कल हम कपड़े भी नहीं धो सके, वो भी आज मुझे धुलवाने हैं। 2 दिन के जमा हुए पड़े हैं। और बाहर की सफाई चेक करने आई हूँ कि खिड़कियाँ दरवाज़े वगैरह साफ़ हैं। तो तब भी खदीजा मैडम मेरे साथ ही आई हैं, क्योंकि उसको पता होता है कि मामा कहीं बाहर ना चली जाएं, गाड़ी पे अकेली ना चली जाएं, और ये ना हो कि मुझे ना लेकर जाएं। अच्छा जी, आज की रूटीन के साथ मैं आपके साथ 2-3 बातें भी शेयर करूँगी, अपनी ज़िंदगी का ख़ास एक तजर्बा, जो कि ऐसे कामों के लिए है जो आपके रुके हुए हों, और मतलब जहाँ पे आपको लग रहा हो कि ये काम मुमकिन नहीं है, ये नामुमकिन है। तो मैं आपको गारंटी से कह सकती हूँ कि आपका वो काम भी इंशाअल्लाह ज़रूर मुमकिन हो जाएगा। उसके लिए आपको तहज्जुद की पाबंदी करना बहुत ज़रूरी है। मैं आपको अपनी ज़िंदगी का एक सच्चा वाक़या सुनाती हूँ। ये बात है जी 2015 की। मेरे हस्बैंड उस वक़्त जेल में थे और वालिद साहब की डेथ हो चुकी थी। असल में जब मेरे वालिद साहब की डेथ हुई ना 2014 में, तो मैं बहुत डिप्रेशन में चली गई थी। मैं उनके साथ काफ़ी अटैच थी, और मेरी उनके साथ बहुत बनती थी, बहुत प्यार था। तो मुझे एक अजीब सा डिप्रेशन हो गया था, और दिमाग में भी कुछ अजीब उल्टे सीधे ख़यालात आते रहते थे, और दिल को एक बेचैनी सी थी, बिल्कुल भी सुकून नहीं था। तो फिर इसी तरह किसी बहन भाई ने मुझे बताया कि आप तहज्जुद पढ़ना शुरू करें, और अल्लाह ताला से उनकी मग़फ़िरत के लिए भी दुआ करें, और अपने लिए भी दुआ करें। अल्लाह ताला आपके दिल को ज़रूर सुकून दे देंगे। और आप यकीन करें कि वो तहज्जुद मैंने पढ़ना जब शुरू की, तो 5 वक़्त की जो नमाज़ थी उसकी भी पाबंदी हो गई मुझे। और मुझे प्यार हो गया इस चीज़ से कि मैंने नमाज़ पढ़नी है 5 वक़्त। और आप यकीन करें कि मैं वज़ू करके कोई नमाज के टाइम से आधा घंटा पहले ही बैठ के इंतज़ार कर रही होती थी कि अल्लाह ताला जल्दी से बस अज़ान हो जाए और मैं नमाज़ पढ़ लूँ। और सच्चा वाक़या वो ये है जी कि वालिद साहब की डेथ के बाद ना कोई 6-8 महीने के बाद ही मेरा 1-2 दिन हो गए थे कि बहुत दिल चाह रहा था कि मैं अल्लाह ताला के घर चली जाऊँ किसी तरीके से। लेकिन आपको बताया कि मेरे हस्बैंड जो हैं वो जेल चले गए किसी इशू की वजह से, और उनकी जॉब भी ख़त्म हो गई थी। जॉब से भी ज़ाहिर बात है, जब वो जेल में थे तो जॉब कैसे चल सकती थी। तो घर को चलाना काफ़ी मुश्किल था, अकेले मैं क्या कर सकती थी। तो फिर मेरे लिए मुश्किल था, मैं उम्रा पे जाती, अल्लाह का घर देखती। तो बस दिल में एक उम्मीद थी कि शायद कोई ना कोई सबब बन जाए। तो मैंने तहज्जुद में उठकर इसकी दुआ मांगना शुरू कर दी कि अल्लाह ताला बस मुझे अपने घर बुला ले। और एग्जैक्ट अभी मुझे 3 दिन हुए थे नमाज़ पढ़ते हुए कि मेरे भाई जो मुझसे बड़े हैं उनकी मुझे कॉल आई कि हम लोग प्लान कर रहे हैं, मैं और अम्मी उम्रा पे जाने के लिए, तो आप जाना चाहती हो साथ? तो मेरी तो जैसे आप यकीन करें कि ईद हो गई। मैंने कहा जी मैं बिल्कुल जाना चाहती हूँ। तो उसने कहा अम्मी की, हाँ अम्मी की तबीयत ठीक नहीं है कुछ ख़ास, तो मैं अकेला उनको वहाँ कैसे मैनेज कर सकूँगा। तो सारा ख़र्चा मेरे ज़िम्मे है आपका, आप बस अपनी तैयारी करें।
تو میری تو خوشی کی کوئی انتہا نہیں رہی. میں نے کہا کہ اس طرح بھی اللہ تعالیٰ معجزے ہوتے ہیں کہ آپ اتنی جلدی بھی انسان کی دعا کو قبول کرتے ہیں. صرف 3 دن ہوئے تھے مجھے یہ سب پڑھتے ہوئے، اور آپ یقین کریں کہ اگلے 15 دن بعد اللہ کا ایسا کرم ہوا کہ میں مدینہ میں اور مکہ میں گھوم پھر رہی تھی. اللہ تعالیٰ کا گھر دیکھا اور ساری زیارتیں کی وہاں پر. مدینہ منورہ بھی دیکھا، اپنے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا روضہ مبارک. اور وہ تو بیان کرنے والی باتیں ہی نہیں ہیں، بس آپ میں سے جو گئے ہوئے ہیں وہ بہتر جانتے ہیں اس کو، اور جو نہیں گئے اللہ ان کو بھی لے کر جائے. ابھی میں جا رہی ہوں بچی کو لے کر دوبارہ ڈاکٹر کے پاس. اپنے ہسبینڈ کی گاڑی میں نے نکالی، اصل میں یہ باہر ہی کھڑی تھی، میں نے کہا چلیں اسی پہ اس کو لے جاتے ہیں. اور یہ میں سن رہی ہوں جوئی میوزک، میرا فیوریٹ ہے یہ سانگ. کبھی کبھی میرے دل میں خیال آتا ہے، اور اس کی شاعری بھی مجھے بہت پسند ہے. اور بچی کو ڈاکٹر کو دکھانے کے بعد اس کی آج لاسٹ ٹرپ ہے، پھر اس کے ہاتھ سے وہ کینولا جو ہے وہ ریموو ہو جائے گا، اور پھر ہمیں جانا ہے لاہور. وہاں پہ ایک ضروری کام ہے اور ہم نے سوچا بچوں کو بھی ساتھ لے جاتے ہیں. فاطمہ اور خدیجہ بھی دونوں گھوم پھر آئیں گی اور تھوڑا مال گھما دیں گے ان کو. تو میں نے کہا پہلے میں اس کام سے فری ہو لوں، اس بچی کو میڈیسن دلا کے گھر چھوڑ جاتی ہوں، تو پھر ہم چلتے ہیں لاہور. وہ بھی آپ کے ساتھ ضرور شیئر کروں گی. بچی کو میڈیسن دلانے کے بعد اس کو ڈرپ لگوا کر میں نے گھر چھوڑ دیا تھا، اور میں فاطمہ اور خدیجہ کو ساتھ لے کر، اور میرے ہسبینڈ بھی آ گئے تھے. ابھی ہم جا رہے ہیں لاہور. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میرا ایک بہت ضروری کام تھا جس کے سلسلہ میں مجھے جانا پڑا. تو بچے تو پھر آپ کو پتہ ہے کہ خاص طور پہ پاپا بھی گھر پہ ہوں اور ماما بھی جا رہی ہوں، یہ ممکن نہیں کہ وہ ساتھ جانے کی ضد نہ کریں. تو کافی لیٹ ہو گیا تھا. یہ دیکھیں گاڑی میں ہمیں ٹائم نظر آ رہا ہے، تقریباً 8:45 ہو گئے تھے ہمیں جاتے جاتے. 8:30 کے بعد ہی ہم گھر سے نکلے ہیں. تو ابھی ہم پہنچ گئے تھے اپنے سارے کام کاج کرنے کے بعد پیکجز مال میں، جو کہ فاطمہ کی فیوریٹ جگہ ہے کہ میں نے کھیلنا ہے یہاں پر. اس نے کہا، حالانکہ 9:30 ہو گئے تھے، اور جب ہم پلے لینڈ میں اوپر گئے تو انہوں نے ہمیں بتایا کہ آدھے گھنٹے کے بعد یہ بند ہو جائے گا پلے ایریا. تو ہم نے کہا کوئی بات نہیں، آدھا گھنٹہ بھی اس کے لیے کافی ہے. اور اس نے بہت سارے جھولے لیے وہاں، رائڈز لیں، ٹیمپولین میں بہت جمپنگ کی، اور اپنے بابا کے ساتھ بہت انجوائے کیا. آئس کریم کھائی اور مزے مزے کی باتیں سنائی ہمیں. تو بہت مزہ آیا جی ہمیں. تو دوسری بات جو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی تھی، چلے ساتھ ساتھ آپ یہ دیکھیں کہ فاطمہ کیسے انجوائے کر رہی ہے رائڈس کو، تو میں آپ کو بتاتی ہوں ایک اور بہت ہی مفید بات، اور وہ یہ ہے کہ اگر آپ زندگی میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو یقین کریں، اس پہ آپ عمل کر کے دیکھیے گا، پھر مجھے بتائیے گا. تو آپ اپنے ماضی کو بھول جائیں، کیونکہ ماضی جو ہوتا ہے نا وہ زیادہ تر آپ کے لیے پرابلمس ہی کریٹ کرتا ہے. آپ کو ڈپریشن ہو جاتا ہے پرانی باتیں سوچ کر کہ پرانا وقت تو اچھا تھا، وہ گزر گیا، اب شاید اس طرح کا وقت نہ آئے. اس طرح کی بہت ساری باتیں میرے اپنے ساتھ ہو چکی ہیں، اور میں آپ کو اسی لیے اپنا تجربہ بتا رہی ہوں کہ اگر آپ ماضی کو بھول جائیں گے نا، ٹوٹلی وہ بھول جائیں، جو بھی تلخ یادیں ہیں، کوئی باتیں ہیں، کسی کی بات آپ کو بری لگی ہو، یا کبھی کسی نے آپ کا دل دکھایا ہو، یا کوئی کام ایسا جس میں آپ کو ناکامی ہوئی ہو، آپ بس بھول جائیں اس کو. آپ آگے کا سوچیں اور اپنے حال کے بارے میں سوچیں اور خوش رہنا سیکھیں. بس پازیٹیو رہیں، اپنی سوچ کو پازیٹیو رکھیں، تو انشاءاللہ آپ زندگی میں ضرور کامیاب ہو جائیں گے. تو یہ بات بھی میں نے سوچا کہ آپ کے ساتھ شیئر کروں. ابھی یہاں پہ کافی ٹائم فاطمہ نے کھیل لیا تھا، بس اب ہم واپسی کی تیاری کر رہے تھے، تو میں نے سوچا چلیں ساری باتیں آپ کے ساتھ آج شیئر ہو جائیں گی. اور جی یہ دیکھیں خدیجہ بھی کتنا انجوائے کر رہی، اس کو بھی بہت مزہ آیا وہاں. اس کے بعد ہم لوگ نکل آئے تھے واپس اور گھر آ گئے تھے، اور گھر آتے آتے ہمیں 12:30 بجے کا ٹائم ہو گیا تھا. بس بچوں کے کپڑے چینج کرائے، ان کو دودھ پلایا اور ان کو سلا دیا، اور عشاء کی نماز میں پڑھ کے گئی تھی گھر سے، اس لیے کوئی ٹینشن نہیں تھی مجھے. آج کے ولاگ کو یہیں پر اینڈ کریں گے جی، پھر ملیں گے کل ایک نئے ولاگ کے ساتھ. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.